आप देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरें देने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम आपको पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी हलकों में पैदाशुदा संगीन सूरत हाल पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स के अलावा कई अहम तरीन खबरें दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। चमन बॉर्डर पर पाकिस्तानी फौज की फायरिंग ने ली दर्जन भर अफगानियों की जान। नैब कवानीन में आईनी तरामीम पर आमने सामने हुकूमती और अपोजिशन लीडरान। और शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान ने किया इमरान हुकूमत हटाने का ऐलान। सबसे पहले बात पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कशीदगी में हुए इजाफे की। इसकी वजह बनी चमन बॉर्डर पर पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगानी मजदूरों पर की गई फायरिंग। इंसानियत सोज पहलू ये रहा कि पाकिस्तानी फौज ने चमन बॉर्डर पर ईद उल अजहा कब्ल फायरिंग करके दर्जन भर अफगानी मजदूरों को हलाक कर दिया। लेकिन चोरी और सीना जोरी की हिकमत अमली के तहत पाकिस्तानी फौज और इमरान खान की हुकूमत मारे गए अफगानी मजदूरों पर स्मगलिंग के झूठे इल्जामात लगाने की कोशिशें करती रही। ये मनाजिर हैं पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाके चमन बॉर्डर के, और चमन बॉर्डर पर इस अफरा तफरी की वजह बनी पाकिस्तानी फौज की जानिब से ईद उल अजहा से कबल 30 जुलाई को बेगुनाह पश्तूनों पर की गई ताबड़तोड़ फायरिंग। आलमी वबा कोविड-19 के सबब गुज़श्ता कई महीनों से बंद पड़े चमन बॉर्डर को ईद के त्योहार पर खोला गया तो सरहद के दोनों तरफ बसे पश्तून अपने अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए तड़प उठे। लेकिन पाकिस्तानी फौज ने अफगानिस्तान में दिहाड़ी मजदूरी करके लौट रहे पश्तूनों को चमन बॉर्डर पर रोककर गोलीबारी शुरू कर दी। पाकिस्तानी फौज की इस बर्बरियत के नतीजे में दर्जनों अफगानी शहरी हलाक और जख्मी हो गए। ताहम पाकिस्तानी फौज और हुकूमत इस इंसानियत सोज वाक़े के लिए अफगानी पश्तूनों को ही मुर्द इल्जाम ठहराती रहीं। कुछ लोगों ने जबरदस्ती उसको बॉर्डर से, उस पोस्ट से निकलने की कोशिश की, और इस दौरान में अफगानिस्तान की साइड से फायर भी हुए, जिसकी वजह से जाहिर है कि एक टेंशन का माहौल पैदा हो गया। पाकिस्तानी हुकूमत अफगानी पश्तूनों पर झूठे इल्जाम लगाने की जी तोड़ कोशिशें करे, लेकिन पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगानिस्तान के सरहदी इलाके में बेगुनाह पश्तूनों की रिहायशी बस्तियों पर रॉकेट लॉन्चर्स जैसे जदीद हथियारों से किए गए जारहाना हमलों से सच्चाई खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। यही वजह रही कि पाकिस्तानी फौज के जारहाना हमले के बाद अफगानिस्तान की हुकूमत को भी अपनी फौज को अलर्ट करते हुए सरहद पर मिसाइलें तैनात करनी पड़ी। इससे घबराई पाकिस्तानी हुकूमत को अफगान हुकूमत को बाहमी मुज़ाकरात के जरिए कशीदगी दूर करने की पेशकश करनी पड़ी। जो कल हुआ है नहीं होना चाहिए था। हमने इस मसले को अफगानिस्तान के साथ टेकअप किया है, दफ्तर खारजा ने टेकअप किया है। मैंने अपने सफ़ीर को कहा है कि वहाँ टेकअप करें। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब हनीफ अतबर साहब का, उन्होंने नोटिस लिया है और मुझे उम्मीद है इस मसले को खुश उसलूबी से सुलझाया जाएगा। पाकिस्तानी फौज और उसके पाले हुए दहशत गर्दों की जानिब से अफगानिस्तान के सरहदी इलाके में हमले रोज का मामूल बने हुए हैं। लिहाजा पाकिस्तानी फौज की गोलीबारी और दहशत गर्दों की दरअंदाजी रोकने के लिए नेटो और अफगानी फौज को भी जवाबी कार्रवाइयां करनी पड़ती हैं।
ताहम पाकिस्तानी फौज इंतकामी जुनून में अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों में भारी तबाही मचाने के खोखले दावे करती रहती है। आपको तो पता है कि पश्तूनों को बहुत बुरी तरीके से मतलब है कि इस्तेमाल किया गया इस्लाम के नाम पर, लेकिन एक चीज़ हो रही है बहुत तेज़ी के साथ कि मुल्ला बड़ी तेज़ी के साथ एक्सपोज हो रहा है। ये फ्रैंकली मैं आपको बता दूँ, इसको वॉच करें, देखा करें। मुल्ला बहुत तेज़ी के साथ एक्सपोज हो गया। ये कि फिर मुल्ला और आईसाई भी एक बेड में नज़र आ गए एक दूसरे के साथ। उन्होंने जो कुछ भी किया इस्लाम के नाम पर किया पश्तूनों के साथ। अभी ये चीज़ जो है ना ज़्यादा नहीं चल रही है वहाँ पर। इसी वजह से मतलब है कि हमारी जो यंग यूथ है और फिर फेसबुक है, सोशल मीडिया है, उसमें इस चीज़ के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त किस्म की रेजिस्टेंस बन रही है। पाकिस्तानी फौज की जानिब से सरहदी इलाकों में बसे अफगानी मुहाजिरीन और पश्तूनों की रिहायशी बस्तियों पर जारहाना हमलों की सबसे बड़ी वजह आज़ादी के लिए जारी सियासी तहरीक को दबाना है। यही वजह है कि पाकिस्तानी फौज की पश्तूनों की नस्लकुशी की साजिशों के खिलाफ अफगानिस्तान समेत दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में आए रोज एहतजाजी मुजाहिरे हो रहे हैं। लेकिन पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमत अपनी फरेबी फितरत और नापाक हरकतों से बाज नहीं आ रही है। अब रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं पाकिस्तानी पार्लियामेंट में मुख्तलिफ आईनी तरामीम को लेकर इमरान खान हुकूमत और अपोजिशन जमातों के दरमियान छिड़ी सियासी जंग का। अपोजिशन जमातों का कहना है कि इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तान को FATF की ब्लैक लिस्ट से बचाने के नाम पर पार्लियामेंट और सीनेट में उनसे अपनी मनचाही आईनी तरामीम तो मंजूर करा ली, लेकिन नाम निहाद एहतसाबी इदारे नैब के कवानीन में तरामीम के मसले पर एक बार फिर वादा खिलाफी कर गई। हमारी कोशिश यही है कि हम इस ग्रे लिस्ट से आज़ादी हासिल करें। उसके लिए जनाब हमें कुछ कानून साजी दरकार है और हमने आपकी खिदमत में स्पीकर साहब की इजाजत से कुछ बिल ऐसे इंट्रोड्यूस किए हैं, तकरीबन 11 के करीब ऐसे हैं जो कानून साजी जहां दरकार है। FATF यानी फाइनेंशियल टास्क फोर्स की ग्रे लिस्ट में शामिल पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत ने ब्लैक लिस्ट से बचने की आड़ में अपोजिशन जमातों को ब्लैकमेल करके आनन फानन पार्लियामेंट में 2 बिल तो मंजूर करा लिए, लेकिन पाकिस्तान में सियासी इंतकाम के लिए बदनाम नैब कवानीन में तरामीम के मसले पर इमरान खान की हुकूमत ने हस्बे दस्तूर एक बार फिर यू टर्न ले लिया। जिस शक्ल में आप तरमीम चाहते हैं, ये तरमीम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुमकिन ना होगी, क्योंकि हम समझते हैं कि ये हमारा कोर पार्टी का एंटी करप्शन हमारा कोर प्रिंसिपल है, हमारा एजेंडा है। और हम समझते हैं कि अगर ये 35 तरामीम इस शक्ल में अगर इन पर लेजिस्लेशन हो जाए तो फिर ये इदारा और अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जो है दर हकीकत बेमानी हो जाएगा। हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि कोई इंतकामी कार्रवाइयों के कभी कायल नहीं है। सियासी लोग हैं, कल वहां थे, आज यहां हैं, कल कहीं और होंगे। जहां तक फैटफ की बात है, वहां इन्होंने बड़ा गेम खेला है, बिकॉज फैटफ एक बहुत इंपॉर्टेंट इश्यू है। नेशनल एक्शन प्लान के लिए और दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का मुकाबला करने के लिए जितना कुर्बानी पाकिस्तान के अवाम दिए हैं, किसी और ममालिक ने नहीं दिया है। और अब ये हुकूमत, ये जमात जिसका ना दहशतगर्दी का मुकाबला में कोई दिलचस्पी है, ना इंतहा पसंदी का मुकाबला का कोई दिलचस्पी है, वो पाकिस्तान का जो ग्रे लिस्ट है, वो ब्लैक लिस्ट जाने का खतरा है। उनका कोई दिलचस्पी नहीं है कि पाकिस्तान को इस मुश्किलात से निकाले, पाकिस्तान की अवाम को कैसे हम
اس مشکل صورتحال سے نکالیں. اگر اس کا دلچسپی ہے تو ان کا دلچسپی یہ ہے کہ فاٹف کے نام پہ ہم کیسے عمران خان اور عمران خان کی حکومت مشرف جیسے اور ضیاء الحق جیسے پاورز دلوا دیں. پاکستان کو FATF کی بلیک لسٹ سے بچانے اور قومی مفادات کا واسطہ دے کر عمران خان کی حکومتی ٹیم نے آرمی ایکٹ میں ترامیم کی طرح ایک بار پھر اپوزیشن جماعتوں سے مذاکرات کا دکھاوا کیا اور ان سے نیب قوانین میں ترامیم کے لیے سفارشیں بھی مانگیں. لیکن بعد میں انہی سفارشات کو ڈھال بنا کر عمران خان حکومت نے اپوزیشن جماعتوں پر احتساب سے بھاگنے اور NRO مانگنے کے الزامات لگانے شروع کر دیے. مذاکرات چل رہے تھے فیٹف کے بلز پاس کرانے کے لیے. فیٹف کے بلز ٹائم باؤنڈ ہیں اور ملک کی سلامتی کے لیے بڑے ضروری ہیں. اس کے بدلے میں جو اپوزیشن مانگ رہی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تو کیا کوئی بھی الیکٹڈ حکومت کبھی نہیں کر سکتی. جس کا مطلب یہ ہے کہ احتساب کے عمل کو بند کر دیا جائے. جو ان کے 35 نکات ہیں اتنے ناقابل عمل ہیں کہ ان کے اوپر میرے خیال میں بات چیت بھی نہیں ہو سکتی. جو نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز ہیں اس کے اوپر قدم بڑھائیں. اس ایشو کے اوپر حکومت کو بلیک میل نہ کریں. عمران خان کی حکومت کی وعدہ خلافی اور چوری اور سینہ زوری کی تانا شاہی حکمت عملی کے خلاف PML نواز اور PPP سمیت حزب اختلاف کی کئی سیاسی جماعتوں نے اسلام آباد میں مشترکہ طور پر میڈیا بریفنگ سے خطاب کیا. اگر وفاقی وزیر اتنا جھوٹ بولنا شروع کر دیں، چلے وزیر کو تو چھوڑیں، اگر سادات بھی انحراف کر دے سچ سے تو پھر ملک کا کیا بنے گا؟ ہمیں تو اس بات کا افسوس ہے. تو انہوں نے کہا جناب کہ پرائم منسٹر صاحب نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں کہ جی میں نے احتساب کرنا ہے. ہم نے کہا جی احتساب تو یہاں بھی ممکن ہے. انہوں نے کہا نہیں جی وہ نہیں مانتے. ہم نے کہا ٹھیک ہے پھر سب گھر چلتے ہیں. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ نیب کا بل لے کر آئیں، آپ لے کر آئے تھے. آپ نے کہا شک بائی شک ڈسکشن کر لے، ڈسکشن ہو گئی ہے. آپ نہیں مانتے تو بس خدا حافظ، پھر آپ کو نیب مبارک ہو. جھگڑے کی جڑ جو آپ کے سامنے لایا جا رہا ہے وہ نیب قوانین نہیں ہے، وہ فاٹف کے قوانین میں جو انہوں نے ہمارے ساتھ دھوکہ کیا بغیر ترامیم لا کے، یہ ہے جھگڑے کی جڑ. نیشنل اسمبلی میں جب کل یہ قوانین رکھے گئے تو ہم نے دیکھا کہ جو نوٹیفائڈ اسپیشل کمیٹی تھی اس کی FATF میں ترامیم جو ہم سب نے کی تھی بشمول شاہد اور خاقان عباسی کے، شاہد صاحب اور خواجہ آصف کے اور دوسرے ہمارے دیگر 24 لوگوں کی کمیٹی تھی، اس نے جو امینڈمنٹس کیے تھے، نوٹیفائڈ کمیٹی نے جو امینڈمنٹس کیے تھے پاکستان کی تحفظ کرنے، پاکستان شہریوں کے بنیادی حقوق کی تحفظ کرنے، جو فاٹف نہیں آپ سے مانگ رہا تھا، وہ ان دو بلز میں، ان دو قوانین میں نہیں تھی. تو ہم سب کو دیکھ کے شوق ہوا. اپوزیشن جماعتوں کے لیڈروں نے کہا کہ پاکستانی فوج اور ISI جیسی خفیہ ایجنسیاں اپنے اشاروں پر کام کرنے والی عمران خان کی کٹھ پتلی حکومت کے ذریعے ایک بار پھر پورے ملک میں فوجی تاناشاہی مسلط کرنے کی سازشوں پر عمل پیرا ہیں. انہی سازشوں کے تحت پاکستان میں جمہوری نظام کو درہم برہم کرنے اور اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں کی آواز دبانے کے لیے مختلف بہانوں سے آئے روز نئی آئینی ترامیم کرائی جا رہی ہیں. لیکن آرمی اسٹیبلشمنٹ کی گھناؤنی سازشوں اور تاناشاہی حربوں سے ڈر کر وہ جمہوریت بحالی کے لیے سیاسی جدوجہد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان نے کیا عمران حکومت ہٹانے کا اعلان. لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ کا. خبریں پاکستانی اخباروں سے سیگمنٹ میں پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنیدہ خبروں پر سرسری نظر ڈالنے کا.
पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के अपरदीर जिले में दो खानदानों के दरमियान खूनी लड़ाई में 10 अफराद हलाक और मुतादिद जख्मी होने की खबर को अखबारों में सुर्खियां बनाया गया। खबरों के मुताबिक अपरदीर में ये इंसानियत सोज वाकया जमीन के तनाज़े की वजह से पेश आया। मौके वारदात पर पहुंची पुलिस ने दोनों खानदानों के मकतूलीन की लाशें और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया और मुतासरा दोनों खानदानों के घरों पर भारी तादाद में पुलिस एहलकार तैनात करके तमाम मुल्जिमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का यकीन दिलाया। पाकिस्तान में नैब की जानिब से अपोजिशन पार्टी PML नवाज की आला सियासी क़यादत शरीफ बरादरान के ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के CCO यानी चीफ कमर्शियल ऑफिसर मोहम्मद उस्मान की गिरफ्तारी की खबर को अखबारात में सुर्खियां बनाया गया। खबरों के मुताबिक नैब की लाहौर टीम ने मोहम्मद उस्मान को ट्रायल कोर्ट में पेश करके 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर अपनी तहवील में ले लिया है। लाहौर नैब ने मोहम्मद उस्मान पर शरीफ बरादरान को जाली बैंक खातों के जरिए बैरूनी मुल्कों में रकम मुंतकिल करने के इल्जामात लगाए हैं, लेकिन PML नवाज के लीडर एडवोकेट अता तारड़ ने मोहम्मद उस्मान की गिरफ्तारी और जिस्मानी रिमांड को सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले की खिलाफ वर्जी बताया। पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती शहर और सिंध सूबे की राजधानी कराची में मानसून बरसात से उफने नालों की साफ सफाई के लिए NDMA यानी नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अफजल की सिंध सूबाई हुकूमत के साथ खुसूसी बातचीत की खबर को अखबारों में सुर्खियां बनाया गया। खबरों के मुताबिक इस बातचीत के दौरान सिंध के वजीर आला मुराद अली शाह ने पाकिस्तानी फौज के ओहदेदारान को बताया कि वफाकी हुकूमत की जानिब से कराची में ग्रीन लाइन मंसूबे के तहत बेशतर नालों के पानी को रोके जाने की वजह से हालात बेकाबू हुए। पाकिस्तान में जासूसी के झूठे इल्जाम में गिरफ्तार भारतीय कारोबारी कुलभूषण जाधव को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से कानूनी दिफा के हक से महरूम रखने पर इमरान खान की हुकूमत को फटकार लगाए जाने की खबर अखबारों में सुर्खियों में छाई रही। खबरों के मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तानी हुकूमत को ये हिदायत दी है कि उसे ICJ यानी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के फैसले की बुनियाद पर कुलभूषण जाधव को कानूनी दिफा के लिए वकील मुंतखब करने की इजाजत देनी चाहिए। हालांकि पाकिस्तानी हुकूमत ने इस बारे में इस्लामाबाद में वाक़े भारतीय सफारतखाने को अभी तक कोई इत्तला नहीं दी। बहरहाल इस मामले में हतमी सुनवाई 3 सितंबर तक टाल दी गई है। पाकिस्तान में 4 अगस्त को यौम शोहदाए पुलिस मनाए जाने की खबरें अखबारों में सुर्खियों में छाई रहीं। खबरों में इस मौके पर पाकिस्तान के सिंध समेत चारों सूबों में पुलिस की जानिब से 4 अगस्त को शोहदाए पुलिस की याद में मुख्तलिफ तकरीबात के एहतमाम का हवाला दिया गया। इन तकरीबात में सिंध पुलिस के IG की जानिब से जारी करदा खुसूसी पैगाम का खास तौर पर जिक्र किया गया, जिसमें उन्होंने सिंध पुलिस के 2300 से ज्यादा शहीद पुलिस एहलकारों के खानदानों को एजाज़ात से भी नवाजते हुए उनके साथ दिली हमदर्दी का इजहार किया। पाकिस्तानी अखबारात में इस्लामाबाद के चिड़ियाघर में जानवरों की मुंतकली के दौरान आग लगने से शेर और शेरनी की मौत की खबर को अखबारात में सुर्खियां बनाया गया। खबरों के मुताबिक आतिश ज़दगी के इस हादसे के लिए चिड़ियाघर की इंतजामिया और मुलाजमीन की गफलत को कसूरवार माना जा रहा है। यही वजह रही कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने चिड़ियाघर में शेर और शेरनी की हलाकत पर अज़खुद नोटिस लेते हुए समाअत की और समाअत के बाद सुनाए गए फैसले में चिड़ियाघर की इंतजामिया और इमरान खान की हुकूमत के लापरवाह रवैये पर रिमार्क्स दिए कि जो जानवरों का ख्याल नहीं रख सकते वो इंसानों का ख्याल कैसे रख सकते हैं। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की पुश्तपनाही पर काम करने वाली इमरान खान की हुकूमत की फरेबी फितरत और तानाशाही रवैये ने हिज़्बे इख्तिलाफ की पार्टियों को एक बार फिर मुत्तहिद होने पर मजबूर कर दिया है। ये सच्चाई पाकिस्तान के अपोजिशन लीडर और हिज़्बे मुखालिफ की सबसे बड़ी पार्टी के सरबराह शहबाज शरीफ और जमीयत उलेमा इस्लाम के चेयरमैन मौलाना फजलुर रहमान के माबेन हुई हालिया मुलाकात से सामने आई।
پاکستان میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی کٹپتلی عمران خان کی حکومت کے خلاف جمعیت علماء اسلام یعنی JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے ایک بار پھر سیاسی مورچہ بندی تیز کر دی ہے۔ اسی حکومت مخالف مورچہ بندی کو تقویت دینے کے مقصد سے JUI کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان نے اپوزیشن لیڈر اور PML نواز کے سربراہ شہباز شریف سے خصوصی ملاقات کی اور کئی گھنٹے تک چلی بات چیت کے دوران شہباز شریف کی صحت کے علاوہ پاکستانی عوام میں عمران خان کی حکومت کی ناکامیوں کو لے کر بڑھتی بے اطمینانی پر تفصیلی گفتگو کی۔ میں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ آج میری صحت کے بارے میں پوچھنے تشریف لائے اور آج ہم نے ملک کی صورتحال کے اوپر ایک بھرپور گفتگو کی اور ہم یقیناً اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ موجودہ PTI کی حکومت ان 2 سالوں میں عوام کے مفاد کا خیال رکھنے میں پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے حوالے سے عام آدمی کو رعایت دینے اور مہنگائی سے بچانے کے لیے بے روزگاری ہو، کاروباری حالات ہوں اور پاکستان کی معیشت کا معاملہ ہو، صحت عامہ کا معاملہ ہو، ہر حوالے سے یہ حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے۔ ہم نے ملک کی سیاسی صورتحال پر گفتگو کی ہے جس کا اظہار محترم میاں صاحب نے اپنے الفاظ میں کیا۔ میں 100% اس کی تائید کرتا ہوں، لیکن میں اپنی گفتگو کو 2 حصوں میں تقسیم کرتا ہوں۔ سب سے پہلے ہمارا تمام اپوزیشن جماعتوں کا متفقہ موقف کہ یہ حکومت ناجائز ہے، یہ دھاندلی کی پیداوار ہے، اس کی آئینی حیثیت نہیں ہے، اور دوسرا یہ اپنی کارکردگی کی بنیاد پر ایک نااہل حکومت اور ناکام حکومت ثابت ہو چکی ہے۔ پاکستان میں بڑھتی بے روزگاری، غربت اور مہنگائی، خاص کر چینی اور آٹے جیسی اشیاء خوردونوش کی آسمان چھوتی قیمتوں کو لے کر ہر طرف مچ رہے ہاہاکار کے لیے عمران خان حکومت کی نااہلی اور ناکامیوں کو سیدھے طور پر ذمہ دار ٹھہرایا دونوں لیڈران نے۔ ملک کا غریب طبقہ، بے روزگار نوجوان، عام آدمی جس معاشی کرب میں مبتلا ہے، مہنگائی کے حوالے سے، بے روزگاری کے حوالے سے، تاجر طبقہ ہو، کاروبار کا بڑا طبقہ ہو، چھوٹا تاجر ہو، ہر سطح پر اساتذہ ہوں، ڈاکٹرز ہوں، وکلاء ہوں، کسی شعبے میں بھی جائیں وہاں پر ایک مایوسی چھائی ہوئی ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تعطل کا وقت آیا اور اس تعطل کی وجہ سے، کرونا کی وجہ سے ملک کی سیاست میں کچھ جمود سا آیا، کچھ خاموشی سی آئی، لیکن اب ہم نے اس خاموشی کو توڑنا ہے۔ اب یہ خاموشی مزید برقرار نہیں رہے گی۔ چینی کی قیمتیں آج آسمان سے باتیں کر رہی ہیں۔ گندم کی کٹائی کا سیزن ابھی ختم نہیں ہوا کہ گندم کی قلت ہر طرف نظر آ رہی ہے، اور آٹا جو سرکاری نرخوں پہ مل رہا ہے وہ کھانے کے قابل نہیں۔ لوگ چکی کا مہنگا ترین آٹا لینے پر مجبور ہیں۔ پچھلے ہفتوں میں پیٹرول کی قلت اور پھر تاریخ کی سب سے بڑی پیٹرول کی قیمت میں جو اضافہ ہوا وہ اس حکومت کی بدترین گورننس کی مثال ہے۔ اس موقع پر میڈیا سے مخاطب پاکستان کے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف اور JUI کے چیئرمین مولانا فضل الرحمان نے
عید کے بعد متحدہ اپوزیشن کی رہبر کمیٹی اور حزب اختلاف کی تمام پارٹیوں کے خصوصی اجلاس بلا کر عمران خان کی حکومت کو ہٹانے کے لیے حتمی سیاسی حکمت عملی طے کرنے کا اعلان کیا۔ ہم نے یہ طے کیا ہے کہ متحدہ اپوزیشن کو اس بارے میں کیا لاعمل اختیار کرنا چاہیے، اس کے لیے رہبر کمیٹی کا اجلاس فی الفور ہم نے بلایا۔ انشاءاللہ رہبر کمیٹی میں وہ تمام پارٹیز کے نمائندگی ہوگی، وہاں پر جو بھی ایک شیڈول بنے گا، جو بھی نکات طے ہوں گے، اس کو پھر انشاءاللہ ہم عید کے بعد APC بلائی جائے گی، اور اس میں پھر ساری جو اپوزیشن پارٹیز ہیں غور و فکر کر کے اپنا ایک مکمل مربوط ایک جو پروگرام ہے وہ پاکستان کے عوام کے سامنے پیش کریں گے کہ یہ حکومت ناکام ہو چکی، اب اس سے جان چھڑانا وقت کی میں سمجھتا ہوں کہ اولین ضرورت ہے۔ عید کے فوراً بعد رہبر کمیٹی کا اجلاس، جس میں آئندہ کا لائحہ عمل، اور پھر اس کے بعد تمام سیاسی قیادت کے آل پارٹیز کانفرنس، اور اس میں حتمی لائحہ عمل، اس کے بارے میں انشاءاللہ العزیز اب حتمی فیصلے سامنے آئیں گے، اور جو موقف تمام سیاسی جماعتوں نے آزادی مارچ کے پلیٹ فارم سے دیا تھا، اس کو ہم نے مزید اب آگے بڑھانا ہے، بھرپور یکجہتی کے ساتھ، کہ کوئی کسی پارٹی کو دوسرے سے یہ شکایت نہ ہو کہ آپ کی کنٹریبیوشن جو ہے وہ ذرا کمزور تھی، یا آپ پیچھے تھے، کوئی فلانا آگے تھا۔ سب یکساں طور پر ایک بھرپور قوت کے ساتھ میدان میں آئیں گے۔ JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے بتایا کہ وہ پاکستان کی حزب اختلاف کی دوسری بڑی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو اور ان کے والد آصف علی زرداری سے پہلے ہی مل چکے ہیں، اور PPP کی اعلیٰ سیاسی قیادت کا بھی یہی موقف ہے کہ اب پانی سر سے اوپر پہنچ گیا ہے۔ اگر عمران خان کی فرضی اور نااہل حکومت کو مزید وقت دیا گیا تو مختلف بحرانوں میں پھنسے پاکستان کو بچانا ناممکن ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبریں لے کر اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔